हेलो एवरीवन, हाउ आर यू ऑल? आई होप यू आर डूइंग वेरी वेल एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। गाइस, आप लोगों ने तो देखा था कि भूमि लव स्टोरी के प्रीवियस पार्ट में यहाँ नन्या बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज हो जाती है। उसे समझ नहीं आता वो गीता और भूमि को कैसे ही अपने प्यार के बारे में बता, और वो घबराते हुए हिम्मत करते हुए सब बता देती है, जिस पे खुशी और गीता और भूमि तीनों हंसने लगते हैं। यहाँ नन्या तो कंफ्यूज हो जाती है, उसे कुछ समझ ही नहीं आता। और तभी खुशी और नन्या को बोलते हैं कि आपको क्या लगता है, हम जिन पेरेंट्स से इतना प्यार करते उनसे कभी कुछ नहीं छुपाती, तो अपने प्यार के बारे में उनसे कैसे कुछ छुपा पाती? आपको बताने से पहले मैंने इन दोनों को बताया था कि मैं आपके बारे में क्या फील करती हूँ, जिस पे अनन्या यूँ खुशी को बस देखती ही रह जाती है। उसे समझ नहीं आता यहाँ पे उसे क्या ही बोलना चाहिए। तभी भूमि मुस्कुराते हुए अनन्या के हाथ पे हाथ रखती है और कहती है कि बेटा, हमें इस बारे में कोई डर नहीं है कि तुम खुशी से बहुत प्यार करती हो और उसका अच्छे से ख्याल रखोगी, लेकिन तुम्हारी मम्मा, जिस पे अनन्या चुप हो जाती है, कहती डोंट वरी आंटी, मैं उन्हें मना लूँगी। जिस पे भूमि बोलती ठीक है, लेकिन अभी तुम दोनों एक दूसरे के साथ नहीं रह सकते। जिस पर कहते क्या मतलब आंटी? तो भूमि बोलती है कि अरे मेरा मतलब तुमने बोला ना, जैसे मैं और गीता साथ रहते हैं वैसे तुम अभी नहीं रह सकते, क्योंकि अभी तुम दोनों छोटे हो और तुम्हारी स्कूलिंग भी अभी तक कंप्लीट नहीं हुई है। जिस पर अनन्या कहती है कि मैं आपकी बात समझती हूँ और डोंट वरी, हम बहुत अच्छे बच्चों की तरह रहेंगे। जिस पे भूमि भी मुस्कुराती है और खुशी भी हंसने लग जाती है। और फिर ये लोग इकट्ठे बैठ के बहुत सारी बातें करते हैं। काफ़ी सारी बातें करने के बाद वहाँ से कीर्तन भूमि चले जाते किसी काम का बहाना बना के, ताकि ये दोनों आपस में बात कर सके। उनके जाने के बाद तो अनन्या खुशी को बोलती, खुशी आपने क्या किया? आपने तो अपने पेरेंट्स के सामने मुझे पागल बना के रख दिया। आपके बाद मुझे पहले बता देनी चाहिए कि वो हमारे बारे में सब जानते। देखो मैं कितनी घबरा गई थी। जिस पे अनन्या खुशी से कंप्लेन कर रही थी, खुशी मुस्कुराते हुए अनन्या की चिक्स पे किस करती है। जिस पे अनन्या कंप्लेन करना बंद कर देती है, बस खुशी को बहुत प्यार से देखने लगती है। अनन्या खुशी को बोलती है कि अच्छे से जानती हो ना मुझे कैसे मनाना है? खुशी होती है हाँ बहुत ज़्यादा अच्छे से जानती हूँ। जिस पे अनन्या खुशी का हाथ थामती है, उसके हाथ पे किस करती है, कहती मुझे तो अभी तक यकीन नहीं हो रहा कि हम दोनों साथ हैं। जिस पे खुशी होती है अब यकीन कर लो, क्योंकि अब से हम दोनों हमेशा साथ ही रहने वाले हैं। जिस पे ये दोनों बहुत ही प्यारी सी स्माइल करते हैं, एक दूसरे को देखने लगते हैं। तभी खुशी अनन्या को बोलती चलो ना यहाँ से थोड़ा बाहर चलते हैं। जिस पे अनन्या बोलती ठीक है। और फिर ये लोग उस रेस्टोरेंट से बाहर आ जाते हैं, जहाँ ये लोग हाथों में हाथ डाले जो है वो टहल रहे थे। टहलते टहलते ये लोग काफ़ी ज़्यादा दूर आ जाते हैं। तो यहाँ अनन्या बोलती अरे यार हम तो बहुत दूर आ गए। खुशी बोलती रुको, मैं ड्राइवर अंकल को कॉल करके बुलाती हूँ। पर अनन्या कॉल नहीं करने देती। अनन्या बोलती नहीं नहीं कॉल मत करो। खुशी बोलती क्यों, क्या हुआ? जिस पे अनन्या बोलती है कि अच्छा है ना, हमने थोड़ा सा अकेले में टाइम स्पेंड करने को मिलेगा। ड्राइवर अंकल के सामने तो काफ़ी ऑकवर्ड फील होता है, हम दोनों काफ़ी दूर दूर बैठे होते हैं। जिस पे खुशी बोलती मतलब अनन्या बोलती अब घर जाना है मुझे, क्योंकि बहुत लेट हो गई है और पूरे रास्ते में मैं बस आपको हक करके बैठना चाहती हूँ, समझो ना, ड्राइवर अंकल के सामने मैं नहीं कर पाती। जिस पे खुशी मुस्कुराती थी अच्छा जी, तो क्या हम लोग पैदल जाने वाले हैं क्या? वॉकिंग डिस्टेंस पे आपका घर नहीं है? जिस पे अनन्या बोलती जानती हूँ। अनन्या एक टैक्सी लेती है और पूरा टाइम टैक्सी में बस खुशी को अपनी बाहों में थाम के बैठी थी। जिस पे खुशी बोलती है कि अब तो ऑकवर्ड फील नहीं हो रहा? अनन्या बोलती नहीं, क्योंकि ये कौन सा हमें पर्सनली जानते हैं, छोड़ के चले ही जाएंगे ना। जिस पे खुशी भी मुस्कुरा देती है। खैर थोड़ी देर के बाद अनन्या का घर आ जाता है। अनन्या बोलती सॉरी जान, वैसे तो मुझे आपको घर ड्रॉप करना चाहिए, पर मुझे बहुत लेट हो गया है, इसीलिए आप प्लीज़ ध्यान से जाना। जिस पे खुशी होती डोंट वरी, मैं अपना ख्याल रख सकती हूँ। अनन्या बोलती घर पहुँचे मुझे टेक्स्ट करना। खुशी बोलती हाँ पापा मैं कर दूँगी। और फिर अनन्या खुशी के फर पे किस करती है, जिससे खुशी मुस्कुराती है और अनन्या उसे बाय करते हुए टैक्सी से बाहर निकल जाती है। वो जैसे अपने घर में से आती है तो बस भगवान से यही प्रार्थना कर रही थी कि मेरी माँ और स्टेप डैड का चेहरा मुझे देखने को ना मिले, क्योंकि मेरा मूड बहुत ठीक है, उनके सामने आते ही मेरा सारा मूड ख़राब हो जाएगा। ऐसे ही प्रे करते हुए अनन्या अपने रूम में चली जाती है और जाके लेटती है। खुशी को टेक्स्ट करना लग जाते हैं कि सब ठीक तो है ना। जिस पे खुशी बोलती हाँ बाबा सब ठीक है, बस थोड़ी देर में मेरा घर आ जाएगा। जिस पे अनन्या बोलती ठीक है, तो तब तक मेरे साथ टेक्स्ट पे बात करती रहो। खुशी बोलती ठीक है। और फिर दोनों जो है वो चैटिंग करते रहते हैं। थोड़ी देर में खुशी का घर भी आ जाता है। खुशी अनन्या को टेक्स्ट करते कि मैं घर पहुंच गई। अनन्या बोलती गुड, फ्रेश हो जाओ। खुशी बोलती हाँ ठीक है, आप भी अब रेस्ट करो और मोबाइल छुपा दो, इससे पहले कोई देख लिया। अनन्या बोलती ठीक है। अनन्या अपना मोबाइल छुपाती है और फिर वो शावर लेने चली जाती है। जब वो शावर लेके बाहर आती है तो तभी वो देखती है
کہ اس کے اسٹیپ ڈیڈ اس کے روم میں بیٹھے ہیں۔ یہ دیکھ کے اننیا کو بہت غصہ آتا ہے اور اننیا ان سے کوئی بھی بحث نہیں کرنا چاہتی تھی، کیونکہ آج کے دن وہ اپنا خراب نہیں کرنا چاہتی تھی، اسی لیے وہ چپ چاپ سے اپنے روم سے ہی باہر چلی جاتی ہے اور باہر آ کے بیٹھ جاتی ہے، جہاں میڈ کہتی ہے کہ ارے اننیا بیبی آپ نے کوم بھی نہیں کیا، جس پہ اننیا بولتی ہے کہ آپ میرے روم سے میرا کوم لا دیں گی پلیز، تو بولتی ہاں بیبی میں بھی لا دیتی ہوں۔ اور وہ جب اننیا کے روم میں جاتے ہیں تو میڈ دیکھتی ہے کہ اننیا کے جو اسٹیپ ڈیڈ ہے وہ اننیا کا ڈریس اٹھا کے کھڑے ہیں، تو وہ کہتی ہے سر آپ کیا کریں، ہم کو کچھ چاہیے، تو وہ گھبراتے ہوئے کہتے ہیں نہیں نہیں کچھ نہیں، اور وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ اب وہ اننیا کی میڈ کو بھی تھوڑا عجیب لگتا ہے کہ اس طرح سے وہ اننیا کے کپڑوں کو اسمیل کر رہے تھے، خیر میڈ اتنا دھیان نہیں دیتی اور پھر وہ کوم لے کے اننیا کے پاس آ جاتی۔ اننیا تو کافی دیر تک اپنے روم میں بھی نہیں جاتی، وہ وہیں پہ بیٹھی رہتی ہے، اور اب اسے خوشی سے بات کرنے کا بہت زیادہ من کر رہا تھا اور موبائل تو روم میں ہی تھا، اسی لیے وہ روم میں جانے لگتے، پر اسے یہ تھا کہ شاید اس کے اسٹیپ ڈیڈ ابھی بھی اسی روم میں بیٹھے ہوں گے، اور یہاں اننیا ان کے منہ بالکل بھی نہیں لگنا چاہتی تھی، اسی لیے وہ میڈ کو بولتی ہے کہ آپ میرے ساتھ میرے روم میں چلیے، اور انہیں اپنے ساتھ اپنے روم میں لے کے آتی ہے۔ اب وہ کہتی ہے کہ آپ یہاں میرے روم میں بیٹھی رہیے، جس پہ وہ کہتی ہے کہ ارے اننیا بیبی سب ٹھیک تو ہے نا، جس پہ اننیا بولتی ہے ہاں سب ٹھیک ہے۔ میڈ بھی روم میں بیٹھتی ہے اور پھر اننیا اسے بولتی ہے کہ ایک کام کرو روم اندر سے لاک کر دو، تو اننیا کی میڈ روم اندر سے لاک کر دیتی ہے اور وہ اننیا کے پاس روم میں بیٹھی رہتی ہے۔ اب اننیا اپنی میڈ سے کچھ بھی نہیں چھپاتی، اسے پتا تھا کہ موبائل دیکھ بھی لیا تو موم کو کمپلین نہیں کریں گی، اس لیے اننیا موبائل نکالتی ہے اور پھر خوشی سے چیٹنگ کرنے لگتی ہے۔ اب میڈ پوچھتی ہے کہ آپ کا موبائل تو لے لیا تھا پھر، تو وہ بولتی ہے کہ خوشی کا موبائل ہے، اس نے مجھے دیا تاکہ میں اس سے کانٹیکٹ کر سکوں، جس پہ میڈ کہتی ہے کہ اگر آپ کی لائف میں خوشی بیبی نہ ہوتی تو شاید آپ کی لائف میں خوشیاں نہیں ہوتی رائٹ، جس پہ اننیا بولتی ہے ہاں اتنی ساری پرابلمس میں بھی وہ مجھے ہنسا ہی دیتی ہے، اور پھر ایسے ہی بول کے اننیا پھر سے خوشی سے چیٹنگ کرنے لگتی ہے۔ تبھی خوشی اسے بولتی ہے کہ جان کال پہ آؤ نا، جس پہ اننیا بولتی کیوں میری آواز سننے کا من کر رہا ہے کیا، جس پہ خوشی بولتی ہاں کر رہا ہے، کیوں نہیں کرنا چاہیے، تو اننیا مسکراتے کہتی نہیں نہیں ضرور کرنا چاہیے، رکو ابھی کال کرتی ہوں۔ اننیا ایسے ہی بول کے اپنے ہینڈ پہ لگاتی ہے اور پھر بات کرنے لگتی ہے، پر وہ اچھے سے بات نہیں کر پاتے کیونکہ روم میں میڈ تھی، جس پہ خوشی بولتی کیا ہوا جان کچھ بول کیوں نہیں رہی ہو، جس پہ اننیا ہوتی تو ایسے ہی کرنے لگتی ہے۔ خوشی بولتی کوئی ہے روم میں، تو اننیا پھر سے کہتی خوشی بولتی ہے کہ کسی کے سامنے کمفرٹیبل ہو کے بات کری ہو، موبائل یوز کری ہو، پکا میڈ ہوگی رائٹ، اس پر اننیا ہوتی وہی ہے، جو خوشی بولتی اچھا ٹھیک ہے، تو پھر اب مجھے آئی لو یو بولو جلدی سے۔ اننیا کہتی سمجھا کرو، تو بولتی ارے نہیں سمجھوں گی، آئی لو یو بولو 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 بولو، مجھے بہت پریشان کیا نا کہ میں آپ کو آئی لو یو بولوں، چلو اب میری باری ہے جلدی سے مجھے آئی لو یو بولو، جس پہ اننیا ہوتی جانم سمجھا کرو جانم سمجھا کرو، خوشی ہوتی مجھے کچھ نہیں سمجھنا جلدی سے آئی لو یو بولو ورنہ میں جا رہی ہوں، تو اننیا ہوتی ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے آئی لو یو، تو میڈ کو دیکھتی ہے اننیا کو، تو اننیا بولتی ہے آئی لو یو آئی لو یو آئی لو یو آئی لو یو، تو ایسے آئی لو یو بہت سارا کہنے لگتے، خوشی تو ایک دم خوش ہو جاتے ہائے اتنا سارا آئی لو یو، تو تبھی اننیا جو ہے وہ سانگ سنگ کرنے لگتی ہے کہ بیبی آئی لو یو آئی نیڈ یو آئی وانٹ یو، اور ایسے کور کرنے لگ جاتی ہے، اور پھر خوشی بولتی ہے ہائے آئی لو یو ٹو آئی نیڈ یو ٹو آئی وانٹ یو، تو ایسے کہتی ہے، جس پہ اننیا کے فیس پہ تو بڑی سی اسمائل آ جاتی ہے۔ اننیا یوں لیٹ کے خوشی سے باتیں کر رہی تھی، جس پہ میڈ تو بس اننیا کو ہی دیکھی جاتی ہے، وہ من ہی من میں سوچتی ہے جب اننیا خوشی سے بات کرتی ہے خوشی اس کے آس پاس ہوتی ہے تو اننیا کے فیس پہ کتنی بڑی سی اسمائل ہوتی ہے، بھگوان جی ان دونوں کو ہمیشہ ساتھ رکھنا، ایک خوشی تو ہے اننیا کی لائف میں جو اس کے لیے خوشیاں لاتی ہے، ورنہ باقی سب تو اسے دکھ دینے میں کوئی کسر نہیں چھوڑتے۔ اور پھر تبھی میڈ کہتے ہیں کہ اننیا بیبی مجھے کچھ کام کرنا ہے اب میں جاؤں، اننیا بولتی ہاں ٹھیک ہے آپ جاؤ۔ اننیا میڈ کے جانے کے بعد روم اندر سے اچھے سے لاک کرتی ہے تاکہ اس کی موم وغیرہ یا کوئی بھی آ کے ہاتھ میں موبائل نہ دیکھ لے، روم لاک کرتے ہی وہ پھر سے خوشی سے باتیں کرنے لگتی ہے۔ اب میڈ چلی جاتی ہے تو اننیا بار بار خوشی کو آئی لو یو آئی لو یو آئی لو یو آئی لو یو بول رہی تھی، اسے کسی وسی بھی کر رہی تھی، جس سے خوشی تو بہت زیادہ بلش کرنے لگتی ہے۔ اننیا ہوتی کوئی بلش کر رہا ہے، خوشی بولتی آپ کو کیسے پتا میں بلش کر رہی ہوں، اننیا ہوتی او ہیلو جانے من میں آپ کی رگ رگ سے واقف ہوں، اچھا نا جلدی سے ویڈیو کیم آن کرو، مجھے نا آپ کا بلش والا چہرہ دیکھنا ہے، جس پہ خوشی صاف منع کرتی ہے کہتی مجھے پریشان مت کرو۔ اننیا ہوتی تو کیا آپ کی پڑوسن کو جا کے پریشان کروں، جلدی سے کیمرہ کھولو مجھے دیکھنا ہے، تو اننیا اپنا کیم آن کرتی ہے، خوشی اپنا کیم آن کرتی ہے، اننیا تو بس خوشی کو دیکھتی ہی رہ جاتی ہے۔
कुछ इतना ब्लश कर रही थी कि उसके चेक्स एकदम टमाटर की तरह रेड रेड हो चुके होते हैं। अनन्या बोलती कितनी क्यूट लगती हो ना जब ब्लश करती हो। खुशी बोलती परेशान मत करो। अनन्या बोलती परेशान मत करो, मैं तो करूँगी, और ऐसे भी आपको परेशान करने का तो हक है ना मेरे पास। तो खुशी बोलती हाँ हक दिया, इसका मतलब ये तो नहीं कि आप मुझे इतना ज़्यादा परेशान कर दोगे। जिस पे अनन्या तो और भी परेशान करने लगती है खुशी को। और फिर ऐसे इन दोनों की मस्तियाँ चलती रहती हैं। अब देखते ही देखते बहुत ज़्यादा रात हो जाती है और अनन्या को बहुत ही नींद आने लगती है। अनन्या खुशी को बोलती है कि जान मुझे बहुत सुबह से नींद आ रही है। जिस पे खुशी बोलती है कि ठीक है आप सो जाओ। अनन्या बोलती नहीं मुझे ऐसे नहीं सोना। खुशी बोलती तो फिर कैसे सोना है। अनन्या बोलती चलो मुझे सुला दो हक करके बड़े प्यार से। जिस पे खुशी बोलती छोटी बच्ची हो क्या जो मैं आपको सुनाऊँ, खुद नहीं सो सकती आप। जिस पे अनन्या बोलती नहीं मैं तो छोटी बच्ची हूँ, चलो मुझे सुलाओ। तो खुशी मुस्कुराते हुए कहती अच्छा ठीक है यहाँ आओ मेरे पास। और फिर अनन्या बोलती आ गई, अब जल्दी से सुला दो। और फिर खुशी उसे बहुत प्यार से सुलाने लगती है, जिससे अनन्या थोड़ी ही देर में सो जाती है। जब वो सोती है तो सोते हुए भी उसके फेस पे एक स्माइल थी। खुशी तो बस अनन्या के फेस को ही देख रही थी। अनन्या सोते हुए भी बहुत क्यूट लग रही थी। तो खुशी उसे बार बार किसेस कर रही थी। अब अनन्या नींद में ज़रूर थी पर फिर भी उसे फील हो रहा था कि खुशी उसे बार बार किस कर रही है। उसे हल्का हल्का सुनाई दे रहा था। जिसपे अनन्या बोलती मुझसे दूर कभी मत जाना। खुशी खुशी बोलती कभी नहीं जाऊंगी जान, चलो अब सो जाओ। अबे खुशी अनन्या को किस करते हुए हक करते हुए प्यार से सुला देती है। कहने को ये दोनों बहुत दूर थे, अपने अपने घर अपने अपने बिस्तर पे थे, पर फिर भी एक दूसरे के करीब थे। मानो जैसे ये दूरी बिल्कुल भी मैटर ही ना करती उन दोनों के लिए। ये दोनों जो है वो सो जाते हैं और अगले दिन अनन्या जो है वो फिर से खुशी की आवाज़ से जगती है। खुशी उसे बहुत प्यार से जगा रही थी और कह रही थी कि जान उठो ना स्कूल के लिए लेट हो जाएगा। तो अनन्या उठती है और फिर खुशी को किस करती है, जिससे खुशी थोड़ी स्माइल करती है। और अनन्या बोलती है मुझे ऐसे फील हो रहा था कि मुझे कोई किस कर रहा था। नींद में मुझे फील हुआ कि आपने मुझे किस किया था। बोलो बोलो बोलो, मुझे किसी विसी सुनाई दे रही थी। जिस पे खुशी बोलती है आपके ना कान खराब हो गए, आपको अपने कानों का इलाज करवाना चाहिए। अनन्या बोलती नहीं ना, शायद फिर मैंने कोई ड्रीम देखा होगा। खुशी बोलती हाँ आपका ड्रीम ही होगा। अनन्या बोलती हाय कितना अच्छा सपना था, काश कभी ख़त्म ही ना होता। खुशी बोलती अच्छा आप जल्दी से फ्रेश हो जाओ ताकि हम जल्दी से मिलें। अनन्या बोलती ठीक है मैं जल्दी से रेडी होके आती हूँ। खुशी बोलती है कि सुनो उसी जगह से पिक करना है ना। अनन्या बोलती हाँ हाँ ठीक है उसी जगह से पिक करना है। और फिर दोनों कॉल कट कर देते हैं। अनन्या मोबाइल को चार्ज पे लगाती है और वो शावर लेने चली जाती है। जब वो शावर लेके बाहर आती है तो उसके दरवाजे पे कोई नोक नोक कर रहा था। अनन्या तुरंत अपना मोबाइल छुपाती है, दरवाज़ा खोलती पर दरवाजे पे कोई और नहीं बल्कि मेड था। अनन्या बोलती है आपने तो मुझे डरा ही दिया। तो वो बोलती है अनन्या बेबी मैं तो आपको जगाने के लिए आई थी, स्कूल के लिए लेट ना हो जाए आपको इसीलिए। अनन्या बोलती मैं जग गई, आप मेरा ब्रेकफास्ट बना दो। तो बोलती है ठीक है। अनन्या फिर से रूम लॉक करती है और रेडी होने लग जाती है। अब अनन्या हमेशा अपना रूम लॉक ही रखती थी ताकि उसका मोबाइल जो है वो कोई देख ना ले और मोबाइल भी ना छीन ले। अनन्या रेडी होती है और अपने मोबाइल को साइलेंट पे करने के बाद अपने बैग में डालती है। बैग पहने नीचे आती है जहाँ मेड ने उसके लिए बड़ी टेस्टी टेस्टी यम्मी यम्मी ब्रेकफास्ट बनाया था। तो वो ब्रेकफास्ट करती है और ब्रेकफास्ट बहुत यम्मी था। तो अनन्या होती है आपने बहुत टेस्टी बनाया है, एक काम करो ना जल्दी से ना पैक करके दे दो, मैं ये खुशी को भी खिलाऊंगी। तो मेड बोलती अच्छा ठीक है। वो जल्दी से पैक कर देती है और फिर अनन्या अपने बैग में अपना टिफ़िन डालती है और बाहर आ जाती है। जहाँ ड्राइवर गाड़ी लेके अनन्या के पास आता है और कहता है कि मैम बैठिए मैं आपको छोड़ देता हूँ। अनन्या बोलती पर आपकी मैम ने तो मना किया था ना मुझे नहीं छोड़ना। जिस पर कहती है बेबी प्लीज़ आप बैठ जाइए ना, मैं उन्हें पता नहीं लगने दूंगा, प्लीज़ आप बैठो, मुझे नहीं अच्छा लगता कि आप बस पर जाओ। जिस पर अनन्या बोलती जब मेरी माँ को फ़र्क नहीं पड़ता कि उसकी बेटी बस से जा रही है या फिर पैदल जा रही है तो आपको क्यों ही फ़र्क पड़ना चाहिए। आप भी मेरी चिंता मत करो, मैं चली जाऊँगी। ऐसे बोल के अनन्या गाड़ी में नहीं बैठती और फिर वो घर से काफ़ी दूर तक पैदल आ जाते हैं जहाँ खुशी गाड़ी में उसका वेट कर रही थी। नन्या तुरंत खुशी की गाड़ी में बैठ जाती है। दोनों एक दूसरे को हक करते हैं फिर हाथों में हाथ डाले एक दूसरे की आंखों में आंखें डाल के बातें करने लगते हैं। वहाँ ड्राइवर जो है वो नन्या की मम्मा के पास जाता है और उन्हें बोलता है कि मैम जैसे आपने बोला था मैंने सेम वैसे किया, गाड़ी लेके पीछे गया, बोला भी मैं ड्रॉप कर दूंगा पर अनन्या बेबी ने मेरी बात ही नहीं सुनी। जिस पर अनन्या की माँ कहती है कि मेरी बेटी है ऑफ कोर्स मेरी तरह ज़िद्दी तो होगी, चलो खैर तुम जाओ अभी यहाँ से। और फिर ड्राइवर वहाँ से चला जाता है और यहाँ हमें पता चलता है कि अनन्या को जैसे लगता है उसकी माँ को बिल्कुल उसकी चिंता नहीं है। ऐसा नहीं था, कहीं थोड़ा थोड़ा इसी पर उसकी माँ उसकी चिंता तो किया ही करती थी।
यहाँ अनन्या की मॉम नीचे आती है और फिर वो मेड से पूछते हैं कि अनन्या ने ब्रेकफास्ट किया था। तो वो थी हाँ, अनन्या बेबी ने ब्रेकफास्ट किया। तो फिर वो कहती है अच्छा ठीक है, मेरा ब्रेकफास्ट भी लगा दो। और फिर वो ब्रेकफास्ट करने लगती है। जब वो ब्रेकफास्ट कर रही थी तो उसे पुराने सीन याद आते हैं, जब उन्होंने बहुत छोटी हुआ करती थी, बहुत परेशान करती थी कि माँ मुझे आपके हाथ का बना हुआ नाश्ता करना है, मेड के हाथ का नहीं, आप मुझे क्यों नहीं बना के देती हो। और बहुत चिल्लाती थी कि मुझे आपके साथ टाइम स्पेंड करना है, आप मेरे टाइम क्यों नहीं देती हो। ये सारी चीज़ें अनन्या की मॉम को याद आ रही थी, मानो जैसे अब वो तड़प रही थी अनन्या के साथ वक्त बिताने के लिए, पर अब अनन्या ही उनके साथ वक्त नहीं बिताना चाह रही थी। यहाँ दूसरी तरफ अनन्या और खुशी वो स्कूल आ जाते हैं और स्कूल आने के बाद ये दोनों क्लास में साथ में जाते हैं और बहुत सारी मस्ती भी करते हैं। यहाँ रे जो है वो भी अपनी न्यू फ्रेंड के साथ बैठी थी और उसकी जो न्यू फ्रेंड है ना, वो रे को इम्प्रेस करने का एक भी मौका नहीं छोड़ रही थी। वो उसका बहुत ज़्यादा ख्याल भी रख रही थी, पर रे को तो मानो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा था। रे उस लड़की की तरफ बिल्कुल ध्यान नहीं दे रही थी, क्योंकि उसका ध्यान तो सिर्फ एक इंसान पे था और वो थी अनन्या। यहाँ अनन्या खुशी से बातें कर रही थी कि इतने में प्रोफेसर आ जाते हैं, वो पढ़ाना स्टार्ट कर देती है और बेचारों को ना चाहते हुए भी पढ़ाई करनी पड़ती है। ऐसे इनके 2-3 लेक्चर्स गुजर जाते हैं और ब्रेक टाइम आता है। यहाँ अनन्या कहती है उफ़ो मेरा दिमाग देखो, मैं तो भूल ही गई, मैं आपके लिए कुछ लाई थी। और वो अपना टिफ़िन खोलती है, खुशी बोलती वाह ये तो मेरा फेवरेट है। फिर खुशी मज़े से खाने लगती है। तो अनन्या रे को भी लेते कि रे ये लो तुम भी टेस्ट करो, तुम्हें भी अच्छा लगेगा। तो रे बोलती है नहीं मुझे नहीं खाना, जिस पे अनन्या बोलती है अरे खा लो, तुम्हें मीट के हाथ का बहुत पसंद है, नहीं उन्होंने बनाया है, खा लो ना, क्यों नखरे कर रही हो। तो रे भी खा लेती है और फिर ये लोग बातें करने लगते हैं। रे की न्यू फ्रेंड जब देखती है कि रे अनन्या से बात कर रही है और उसके टिफ़िन से खा रही है, तो उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। वो चुपचाप से क्लास से बाहर चली जाती है। और यहाँ इनका फिर से एक लेक्चर होता है, पर यहाँ रे देखती है कि उसकी न्यू फ्रेंड तो क्लास में है ही नहीं। लेक्चर स्टार्ट होने के 10-15 मिनट गुजर जाने के बाद भी जब वो क्लास में नहीं आती, तो रे को भी उसकी थोड़ी सी चिंता सताने लगती है। इसलिए वो उसे देखने के लिए क्लासरूम से बाहर आती है, जहाँ वो देखती है कि उसकी फ्रेंड तो क्लासरूम के बाहर ही है। तो वो उसे कहती है बेल नहीं सुनाई देती, हाँ कब से तुम्हारा वेट कर रही हूँ, क्लास का टाइम हो गया, अंदर क्यों नहीं आ रही, बाहर क्यों खड़ी हो। जिस पे वो रे को कह ही देती है कि क्या फ़र्क पड़ता है मैं अंदर रहूँ या बाहर रहूँ, तुम थोड़ी मुझ पे ध्यान दोगी, तुम्हारा ध्यान तो बस हमेशा अनन्या पे ही होता है। जिस पे रे कहती है कि फजूल बात मत करो और अंदर चलो, लेक्चर मिस मत करो। जिस पे वो रे को कह ही देती है कि रे क्या तुम्हें मैं नहीं दिखाई देती, क्या मेरी इतनी एफर्ट्स कुछ मायने नहीं रखती। अनन्या तो तुमसे ढंग से बात भी नहीं करती, पर फिर भी तुम्हें हर टाइम अनन्या को ही दिखना होता है, अनन्या पे ही तुम्हारी नज़र होती है, मुझ पे ध्यान क्यों नहीं जाता। जिस पे रे बोलती है ऐसी कोई बात नहीं है, तुम ज़्यादा ही सोच रही हो। और वो कहती है नहीं रे ऐसी ही बात है, शायद मेरी ही गलती है, मैं जो भी कर लूँ तुम्हारा ध्यान मुझ पे कभी जाएगा ही नहीं। और ऐसे ही बोल के वो क्लासरूम में जाके अपसेट होके बैठ जाती है। अब रे यहाँ पे रे को भी बुरा लगता है और रे उससे बात करने की कोशिश करती है, पर अब उसकी फ्रेंड उससे बात ही नहीं कर रही थी। और ऐसे ही इनके जो है वो ब्रेक टाइम भी हो जाता है थोड़ी देर बाद, जहाँ ये सब लोग कैफेटेरिया जाते हैं। पर अनन्या और खुशी का तो पेट ही भरा हुआ था, इसलिए वो बस वहाँ पे जूस लेते हैं और जूस पीते हुए बातें करने लगते हैं। यहाँ रे अपनी फ्रेंड के लिए खाना लाती है, पर वो कुछ खा नहीं रही थी। तो रे उसे बोलते अब इतना भाव क्यों खा रही हो, कि मैं तुम्हारे लिए खाना लाई पर तुम खा ही नहीं रही। जिस पर वो कहती है कि हमें बहुत टाइम हो गया रे हम साथ हैं, पर अभी तक तुम्हें ये भी नहीं पता कि मुझे इससे एलर्जी है। और ऐसे बोल के वो उठ के वहाँ से चली जाती है। जिससे रे बोलती है आई एम सॉरी मुझे सच में नहीं पता था। जिस पे वो कहती यही तो बात है, तुम मेरी किसी भी चीज़ पे ध्यान नहीं देती हो, इनफैक्ट तुम तो मुझ पे ही कभी ध्यान नहीं देती हो। और ऐसे बोल के वो क्लासरूम में जाके बैठ जाती है। अब यहाँ रे को काफ़ी बुरा लग रहा था, वो उसके पास जाती है और कहती है कि देखो मैंने तुम्हें पहले ही कहा था कि मुझसे कोई उम्मीद मत रखना, पर तुमने मुझसे इतनी उम्मीदें क्यों लगा ली, मुझे समझ नहीं आता तुम मेरे पीछे क्यों पड़ी हो। इतनी सारी लड़कियां हमारी क्लास में, तुम किसी और के साथ क्यों नहीं बैठती, किसी और से दोस्ती क्यों नहीं करती। तो वो लड़की बस चुपचाप रे को देखती है और उसकी आंखें नम हो जाती है, पर वो रे को कुछ भी नहीं बोलती, बस दूसरी तरफ मुंह फेर लेती है और अपने आंसुओं को पोंछ लेती है। मन ही मन कहती है कि काश तुम्हारे अलावा मैं किसी और की तरफ देख पाती तो आज मुझे इतनी तकलीफ़ ना हो रही होती। और यहाँ हमें पता चलता है कि वो लड़की तो रे पे फुली लट्टू है, पर रे ये चीज़ समझ नहीं रही थी। अब वहाँ दूसरी तरफ अनन्या और खुशी को तो एक दूसरे के अलावा कुछ और दिखता ही नहीं है। अ- अनन्या खुशी को बोलती है कि क्या हम आज डेट पे जा सकते हैं। इस पे खुशी स्माइल करती होगी थी, क्या अब हम रोज़ रोज़ डेट पे जाएंगे। अनन्या बोलती है हाँ क्यों नहीं जा सकते,
بس آپ ایک بار ہاں تو بولو، جس پہ خوشی کہتی ہے کہ نہیں آپ کو پرابلم ہوگا، گھر جانے میں لیٹ ہوگا تو مما چلائیں گی۔ اننیا بولتی ارے انہیں فرق نہیں پڑتا میں گھر کب آؤں یا کب جاؤں، انہیں تو پتہ ہی نہیں ہوتا میں گھر پہ ہوں یا نہیں۔ اب وہ سب چھوڑو، آپ بتاؤ نا کہ ہم آج باہر چلیں ڈیٹ پہ؟ جس پہ خوشی شرماتے ہوئے کہتی نہیں مجھے کہیں نہیں جانا، اور اننیا بولتی پلیز خوشی پلیز مان جاؤ نا، چلتے ہیں نا، پکا میں کچھ نہیں کروں گی، میں بہت شریف ہوں، ایسا ویسا مت سمجھے مجھے۔ اس پہ خوشی ہوتی ہاں آپ کی شرافت سے میں رگ رگ سے واقف ہوں، زیادہ مت بنو، مجھے آپ کے ساتھ کہیں نہیں جانا۔ خوشی ایسی بول کے کلاس سے باہر چلی جاتی ہے، پر ہماری اننیا بھی کہاں ہار ماننے والی تھی، وہ بھی خوشی کے پیچھے پیچھے جاتی ہے اور خوشی کو بیک ہگ کر لیتی ہے، جس پہ خوشی ہوتی ہے اننیا کیا کر رہی ہو، کوئی دیکھ لے گا؟ جس پہ اننیا ہوتی تو دیکھ لے، اب آپ کے پیرنٹس نے تو پرمیشن دے دی، تو کسی اور کی پرمیشن کی مجھے نیڈ نہیں ہے، ویسے آپ کی پرمیشن کی بھی نیڈ نہیں ہے، میں اب جب چاہوں آپ وہاں کر سکتی ہوں۔ جس پہ خوشی مسکراتے ہوئے کہتی ہاں کر سکتی ہو، پر اسکول میں نہیں پلیز، یہاں نہیں۔ تو اننیا بولتی اچھا ٹھیک ہے، تو پھر جلدی سے مانو کہ میرے ساتھ ڈیٹ پہ چلو گی، جلدی سے ہاں بولو تو پھر میں آپ کو چھوڑ دوں گی۔ جس پہ خوشی بولتی روز روز ڈیٹ پہ اچھا نہیں لگتا نا۔ اننیا بولتی بہت اچھا لگتا ہے، اب بھاؤ مت کھاؤ، ہاں کر بھی دو۔ تو خوشی بولتی اچھا ٹھیک ہے، اور خوشی مان جاتی ہے، اننیا تو بہت زیادہ خوش ہو جاتی ہے، اور وہ بس حق کر لیتی ہے خوشی کو، کہتی ہے آئی لو یو آئی لو یو آئی لو یو، تھینک یو تھینک یو تھینک یو سو مچ، دیکھ لیں یہ ڈیٹ نا ہماری لائف کی بیسٹ ڈیٹ ہونے والی ہے۔ جس پہ خوشی بولتی اچھا جی یہ تو وقت بتائے گا، اور ایسے ہی بول کے خوشی کلاس میں چلی جاتی ہے۔ یہاں اننیا مسکراتی ہوئی تھی ہاں وقت تو اچھے سے بتائے گا، اور پھر وہ بھی کلاس میں آ جاتی ہے، اور کلاس میں آنے کے بعد بھی ان دونوں کا نین مٹکا چالو رہتا ہے، یہ دونوں آنکھوں ہی آنکھوں میں باتیں کرتی ہیں، اور ایک دوسرے کو دیکھ کے شرماتے بھی ہیں۔ اب تو بس انہیں چھٹی ہونے کا ویٹ تھا، اور جیسے ہی چھٹی ہوتی ہے اننیا اور خوشی دونوں ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے گاڑی میں جا کے بیٹھ جاتے ہیں، اور آج تو بھائی اننیا ڈرائیور انکل کو بولتی ہے کہ جہاں میں بولوں آج آپ بس وہیں لے کے جاؤ گے، تاں خوشی بھی بولتی ہے ہاں بھائی آج تو وہی ہوگا جو یہ میڈم بولیں گی، اور پھر اننیا بولتی گڈ اب بس میری مانو، اور پھر یہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھنے لگتے ہیں۔ ڈرائیور انکل بولتے ہیں کہ اننیا بیٹا آپ نے بتایا تو ہے نہیں، اب میں آگے سے کہاں جاؤں، لیفٹ یا رائٹ؟ اننیا بولتی اچھا میں نا آپ کو لوکیشن شیئر کر دیتی ہوں۔ اننیا نا میسیج پہ شیئر کر دیتی ہے، اور ڈرائیور انکل لوکیشن فالو کرتے ہوئے جاتے ہیں، جہاں یہ لوگ نا کافی زیادہ دور آ جاتے ہیں۔ خوشی بولتی ہم اتنی دور آ گئے، 1 گھنٹے سے ڈرائیو کریں، ہم جا کہاں رہے ہیں اننیا، کچھ تو بتاؤ۔ جس پہ اننیا بولتی میں نے بولا نا آج 9 سوال، صرف چپ چاپ سے رہو۔ جس پہ خوشی بولتی اچھا ٹھیک ہے، پر ایسے تو ہمیں جانے میں اتنا ٹائم لگ رہا ہے، پھر واپس آنے جانے میں اتنا ٹائم لگ جائے گا، کہیں آس پاس کی جگہ کیوں نہیں دیکھ لیتی، اور اتنی دور کیا خاص چیز ہے، کیا خاص دیکھنے جا رہے ہیں ہم؟ اننیا بولتی خوشی تھی آپ نا اپنے لپس پہ نا اپنی فنگر رکھ لیجیے، سمجھیے آپ؟ جس پہ خوشی بولتی ہاں بتا دو نا، کیوں پریشان کر رہی ہو مجھے، ہم کہاں جا رہے ہیں؟ اننیا بولتی اچھا ٹھیک ہے، اگر آپ 2 منٹ تک شانت بیٹھ رہے نا تو میں آپ کو بتا دوں گی۔ خوشی بولتی 2 منٹ نا، میں 2 منٹ تک کیا 5 منٹ تک شانت بیٹھ رہوں گی، پھر تو بتاؤ گی نا؟ اننیا بولتی اب 2 منٹ تک بھی شانت نہیں بیٹھ سکتی، ٹھیک ہے 5 منٹ تک بیٹھ کے دکھاؤ، مان جاؤں آپ کو۔ خوشی بولتی ٹھیک ہے، اور پھر خوشی پورے 5 منٹ تک خاموش رہتی ہے۔ 5 منٹ کے بعد جیسے ہی بولتی ہے تو اننیا بولتی لو ہم پہنچ گئے، اور ڈرائیور کو بولتی بس یہیں گاڑی روکو۔ خوشی بولتی ہے تو چیٹنگ ہے یار، ہم پہنچ بھی گئے، اور پھر یہ دونوں گاڑی سے نیچے اترتے ہیں، جہاں خوشی جو ہے وہ ایک جگہ کو دیکھتی ہے جو بہت ہی زیادہ سندر تھی، اتنی زیادہ بیوٹیفل پلیس اس نے آج سے پہلے تو کبھی نہیں دیکھی تھی۔ خوشی بولتی واؤ اننیا یہ جگہ تو بہت پیاری ہے، پر ہم ہے کہاں، یہ کون سی جگہ ہے، میں آج سے پہلے تو یہاں کبھی بھی نہیں آئی۔ تو اننیا خوشی کا ہاتھ تھامتی ہے اور کہتی اندر چلو، اندر اس سے بھی زیادہ سندر جگہ ہے، اور یہ لوگ اندر جاتے ہیں۔ اندر جانے کے بعد تو ایک دم سے ایسے لگتے مانو یہ لوگ ہیون میں آ چکے ہو، اتنی سندر جگہ تھی کہ خوشی تو بس دیکھتی رہ جاتی ہے، اور اننیا وہ تو بس خوشی کو ہی پاگلوں کی طرح دیکھ رہی تھی۔ یہ دونوں ایک دوسرے کو پھر دیکھتے ہیں، اور خوشی بولتی پر ہم یہاں کرنے کیا آئے ہیں؟ اننیا بولتی اپنی ڈیٹ منانے آئے ہیں، اور کیا کرنے آئے ہیں؟ تو خوشی بولتی یہاں؟ اننیا بولتی ہاں یہاں، کیوں ہم یہاں کیوں نہیں آ سکتے، اور ویسے بھی یہ کپل پوائنٹ ہے، بہت زیادہ فیمس ہے، آپ کو پتہ نہیں ہے اس جگہ کے بارے میں؟ خوشی بولتی تو آپ مجھے بتا دو نا۔ اننیا بولتی بتاتی ہوں لیکن ابھی نہیں، تھوڑی دیر کے بعد۔ خوشی بولتی ہے چیٹنگ ہے، آپ مجھے کیوں نہیں بتاتی ہو یار، آپ ہمیشہ مجھے پریشان کرتی ہو۔ اننیا بولتی ہاں تو پریشان کرنے کا حق بھی تو رکھتی ہوں نا، تبھی تو پریشان کرتی ہوں۔ اور بھی خوشی کی بولتی ہی بند ہو جاتی ہے۔
खुशी आगे कुछ भी नहीं बोलती और बस अनन्या को देख के मुस्कुराती। अनन्या खुशी का हाथ थामती और कहती चलो अब चेंज कर लेते हैं, स्कूल यूनिफॉर्म में आगे थोड़ी जा सकते हैं। खुशी बोलती अभी हमने इससे भी आगे जाना है। अनन्या बोलती हाँ हमने इससे भी आगे जाना है। और फिर ये दोनों चाहे अंदर चले जाते हैं, जहाँ अनन्या एक रूम लेती है और यहाँ हमें पता चलता है कि एक छोटा सा रिजॉर्ट टाइप था। ये लोग अंदर जाते हैं उस रूम में, जहाँ अनन्या ने कपड़ों का इंतज़ाम पहले ही कर रखा था अपने एक कॉल पे ही। तो वहाँ इनके कपड़े पहले से रखे थे, ये दोनों चेंज करते हैं और चेंज करने के बाद एक दूसरे को देख के थोड़ा मुस्कुराते हैं। खुशी बोलती है कि ये इतना देसी ड्रेस क्यों निकाला है, हाँ मतलब ऐसी ड्रेसिंग कौन करता है आजकल के दौर में। जिस पर अनन्या बोलती है चुप, अब बहुत अच्छी लग रही हो इस ड्रेस में। और फिर अनन्या खुशी के फ्रेब पे किस करती है, खुशी भी मुस्कुराती है और वो भी अनन्या को किस करती है। यहाँ ये दोनों हाथों में हाथ डालते हैं और एक दूसरे के करीब आने लगते हैं कि तभी बाहर से नोक नोक होता है। तो अनन्या बोलती ठहरो मैं देखती हूँ। अनन्या दरवाज़ा खोलती है और बाहर एक वेटर था जो अनन्या को कुछ बोलता है और अनन्या खुशी को बुलाती है कि जान आ जाओ, अब हमें निकलना है यहाँ से। तो खुशी भी आ जाती है और फिर ये दोनों हाथों में हाथ डाले उस रिजॉर्ट से बाहर आ जाते हैं। ये रिज़ॉर्ट थोड़ा ऊंचाई पे था, अभी ने ना नीचे जाना था, जिस पे अनन्या बोलती है कि चलो जाना, अब हमें ना ये नीचे वाला रास्ता पकड़ना है। वो रास्ता थोड़ा कच्चा भी था, जिस पे खुशी बोलती हम कहाँ जा रहे हैं, हाँ मैं नहीं, मुझे नहीं चलना इतना। खुशी बोलती जब थकोगी तो मैं उठा लूँगी, अब चलते हैं। अनन्या की ये बात सुन के खुशी बोलती पर हम गाड़ी पे क्यों नहीं जा सकते। अनन्या बोलती आगे रास्ता बहुत ही छोटा है, वहाँ गाड़ी नहीं जाएगी, तो हम दोनों को ही जाना पड़ेगा। खुशी बोलती पर हम जहाँ कहाँ रहे हैं। तो अनन्या खुशी के करीब आती है, उसकी लिप्स पे अपनी फिंगर रखती होती, कितने सवाल करती हो, मुझ पे भरोसा नहीं है क्या। जिस पे खुशी अनन्या की फिंगर पे किस करती हो, कहती आप पे भरोसा तो खुद से भी कहीं ज़्यादा है। अनन्या बोलती बस फिर मेरा हाथ थामो, चुपचाप से चलो। तो खुशी अनन्या का हाथ थाम लेती है और फिर ये दोनों काफ़ी देर तक चलते रहते हैं। अब इन्हें चलते चलते हाफ एन आवर से ऊपर हो गया था। बेचारी खुशी के पाँव में तो बहुत दर्द हो रहा था, जिस पे अनन्या बहुत ही प्यार से यूँ नीचे बैठती है और खुशी को अपनी पीठ पे उठा लेती है। खुशी बोलती है अरे आप भी तो थक जाओगी, मत उठाओ मुझे पीठ पे, मैं चल लूँगी। जिस पे अनन्या बोलती कोई बात नहीं जान, मैं नहीं थकती, मैं बहुत स्ट्रॉन्ग हूँ। जिस पे खुशी बोलती अच्छा जी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो आप। अनन्या बोलती हाँ मैं बहुत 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 ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हूँ। जिस पे खुशी होती हाँ वो तो मुझे पता है, मेरी जान की मसल्स बहुत स्ट्रॉन्ग है। और ऐसे अनन्या की मसल्स को छूती है। अनन्या बोलती अरे मुझे डिस्ट्रैक्ट मत करो, मैं गिर जाऊँगी और आपको भी गिरा दूँगी। तो खुशी फिर उसे परेशान करना बंद कर देती है। अब काफ़ी देर चलने के बाद फाइनली अनन्या रुकती है और खुशी को नीचे उतारती है। यहाँ अनन्या खुशी दोनों ही थके हुए थे। अनन्या तो बहुत ज़्यादा, क्योंकि वो काफ़ी टाइम से खुशी को पीठ पे उठा के जो चल रही थी। अब यहाँ अनन्या गहरी सांस लेते हुए थी, फाइनली हम पहुँच गए। खुशी बोलती कहाँ, यहाँ तो मुझे कुछ भी नहीं दिख रहा। तो अनन्या यूँ सामने की तरफ इशारा करती है, वहाँ एक बहुत बड़ा सा पेड़ लगा हुआ था। खुशी बोलती क्या हम ये पेड़ दिख रहा है इतनी दूर से। अनन्या बोलती नहीं, इस पेड़ के पार जो है वहाँ एक बहुत ही अच्छा मंदिर है और वो इतना ज़्यादा फेमस मंदिर है यहाँ का कि मैं आपको क्या ही बताऊँ। खुशी बोलती इस मंदिर के लिए हम इतना सारा चल के आए, क्यों, ऐसी क्या ख़ास बात है इस मंदिर में। मंदिर तो हमारे घर के भी बहुत पास है, वहाँ क्यों नहीं गए, हम इतने दूर वाले मंदिर पे क्यों आए। अनन्या बोलती चलो मैं आपको वहाँ जाके सब बता दूँगी। और फिर बस थोड़ा सा ही चलने के बाद ये लोग फाइनली उस मंदिर के बाहर पहुँच जाते हैं, जहाँ अनन्या खुशी अपने शूज़ रिमूव करते हैं और मंदिर में अंदर जाते हैं। जहाँ अंदर जाने के बाद ये लोग पूजा भी करते हो। फिर अनन्या वहाँ पे रखा हुआ एक धागा उठाती है खुशी को। वो धागा जब बांध रही थी तो बहुत ज़्यादा स्माइल कर रही थी। खुशी पूछती है कि क्या कर रहे हो, अब तो बता दो कि हम इस मंदिर में ही क्यों आए हैं। जिस पे अनन्या मुस्कुराती हुई थी बताती हूँ। और ऐसे ही बोल के अनन्या खुशी का हाथ पकड़ के उस मंदिर के पास में जो एक पेड़ लगा हुआ था वहाँ आती है और वहाँ पे ये दोनों एक धागे को एक साथ में जाके बांध देते हैं। और उसके बाद अनन्या इस मंदिर के बारे में बताने लगती है और वह कहते हैं कि ये मंदिर बहुत पुराना है और बहुत जाना माना मंदिर है। इस मंदिर में आने के बाद जो भी कपल साथ में इस पेड़ पे धागा बांधते हैं और जो भी मुराद मांगते हैं ना वो पूरी होती है, इसलिए हम यहाँ पे आए हैं। मैं हमेशा आपके साथ रहना चाहती हूँ, आपको कभी खोना नहीं चाहती, इसीलिए आपके साथ इस मंदिर में आई हूँ। जिस पे खुशी बहुत खुश होती है, कहती है लोग डेट पे अपने पार्टनर को होटल और रेस्टोरेंट में लेके जाते हैं और आप मुझे मंदिर लेके आई हो, सच में मैं तो बहुत ज़्यादा लकी हूँ।
اور ایسے بول کے خوشی اننیا کو حق کر لیتی ہے، اننیا بھی اسے حق کرتی ہے، پھر اس کے فوہر پہ کس کرتی ہے، کہتی دیکھنا ہم اسی مندر میں ایک دن شادی کریں گے، جس پہ خوشی تو شرما اٹھتی ہے اور اننیا بولتی ہے کیا ہوا شرم آ رہی ہے، خوشی بولتی تو اننیا اس کی چیکس پہ کس کرتی ہے، کہتی مجھے آپ کا شرمانا بہت اچھا لگتا ہے، اور پھر یہ دونوں جا کے پنڈت جی سے آشیرواد بھی لیتے ہیں، اور پنڈت جی نے بہت سارا آشیرواد بھی دیتے ہیں، اور پھر اننیا وہاں پہ چڑھاوا چڑھاتی ہے اور کہتی چلو اب ہم چلتے ہیں، اور یہ لوگ پھر سے جو ہے وہ چلنے لگتے ہیں، جہاں خوشی تو تھوڑی دیر میں تھک جاتی ہے اور یہاں اننیا بھی اب تھک ہی چکی تھی، تو دونوں وہیں پہ ہی راستے میں ہی ایک جگہ پہ اسٹے کرتے ہیں۔ وہ راستے میں اور تو کچھ نہیں تھا، بس ایک ٹی اسٹال سا بنا ہوا تھا چھوٹو سا، تو اننیا بولتی چلو وہاں جا کے بیٹھتے ہیں، یہ لوگ اس ٹی اسٹال پہ جاتے ہیں جہاں چائے پیتے ہیں، اور پھر اننیا وہاں سے ایک چھوٹی پانی کی بوتل بھی لے لیتے کیونکہ اب انہیں بہت چلنا تھا، پھر کافی دیر تک چلنے کے بعد فائنلی یہ اسی ریزورٹ میں واپس آ جاتے ہیں، تو ڈرائیور انکل انہیں کا ہی ویٹ کر رہا تھا، اور وہ خوشی کو بولتا آپ کال کیوں نہیں ریسیو کری تھی، آپ کی مما مجھے بہت ڈانٹ رہی تھی، ہم گھر کب جائیں گے، وہ یہی پوچھ رہی تھی، جس پہ خوشی ہوتی میں کال کرتی ہوں ابھی مما کو، تو خوشی مما کو کال کرتی ہے اور بتاتی ہے کہ ہم ایک مندر میں آئے تھے اس لیے ہمیں لیٹ ہو گیا، ہم بس آ رہے ہیں، تو کہتی ہے اچھا ٹھیک ہے جلدی سے گھر آؤ، اور پھر اننیا بولتی ہے کہ چلو پہلے میں آپ کو آپ کے گھر ڈراپ کروں گی اور پھر اپنے گھر جاؤں گی، جس پہ خوشی بولتی ارے نہیں میرے پاس تو گاڑی ہے نا، ڈرائیور انکل بھی ہے، تو اس لیے میں آپ کو ڈراپ کروں گی، اننیا بولتی میں نے بولا نا مجھے آپ کو آپ کے گھر ڈراپ کرنا ہے، جس پہ خوشی بھی پہلے تو نہیں مانتی لیکن پھر بعد میں مان جاتی ہے، لوگ گاڑی میں بیٹھتے ہیں اور تھوڑی دیر کے بعد ہی خوشی کا گھر آ جاتا ہے، جہاں اننیا گاڑی سے نیچے اترتی ہے، خوشی کو کس کرتی ہے، اسے بولتی ہے چلو اب گھر کے اندر جاؤ، اور خوشی بولتی ہے کہ آپ کو ڈرائیور ڈراپ کر دے گا، آپ گاڑی میں ہی بیٹھی رہو، اننیا بولتی نہیں نہیں میں ٹیکسی لے کے جاؤں گی ورنہ موم کو شک ہو جائے گا اگر میں آپ کی گاڑی سے اتری، تو خوشی بولتی پر اننیا بولتی ڈونٹ وری، اور پھر خوشی کے فر پہ کس کرتی ہے، خوشی تھوڑا مسکراتی ہے اور کہتی ہے ٹھیک ہے اپنا بہت سارا خیال رکھنا، اور ایسے بول کے اننیا کو بائے بائے کرتی ہے، اننیا وہاں سے ایک ٹیکسی لیتی ہے اور اپنے گھر کے لیے نکل جاتی ہے، وہ جب گھر آتی ہے تو اسے گھر آ کے پتہ چلتا ہے کہ اس کی مما اور اسٹیپ ڈیڈ جو ہے وہ کسی بزنس ٹور کے لیے باہر گئے ہیں، یہ تو سنتے ہی اننیا کے فیس پہ بڑی سی اسمائل آتی ہے، وہ مسکراتے کہتی یس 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 اب مجھے میری آزادی واپس مل جائے گی، اور اب دیکھنا خوشی ہم دونوں ہمیشہ ساتھ رہیں گے 24 آور، اور ایسے سوچ کے اننیا تو بھائی سیدھا گاڑی میں بیٹھتی ہے، اور گاڑی میں بیٹھتے ہی خوشی کے گھر آ جاتے ہیں، وہاں ڈرائیور انکل کو بولتے ہیں کہ آپ چلے جاؤ میں آج یہیں رہوں گی، ڈرائیور انکل تو چھوڑ کے چلا جاتے ہیں، اور یہاں اننیا مسکراتے ہوئے ڈور بیل بجاتے ہیں، جہاں دروازہ خوشی ہی کھولتی ہے، تو اننیا کو دیکھ کے ایک دم سے خوش ہو جاتے ہیں اور اسے حگ کر لیتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ آپ واپس کیوں آئی، سب ٹھیک تو ہے نا، مما سے جھگڑا تو نہیں ہوا، جس پہ اننیا بولتے ہیں کہ مما اور ان کے سو کالڈ ہسبینڈ کسی بزنس ٹرپ پہ گئے ہیں، تو مطلب اب میں آپ کے ساتھ رہ سکتی ہوں، اور ایسے ہی خوشی کو حق کر لیتی ہے، خوشی بھی بہت خوش تھی اور یہ دونوں ایک دوسرے کو حق کر کے کھڑے تھے، تبھی وہاں گیتا اور بھومی بھی آ جاتے ہیں، اور اننیا کہتے ہیں کہ آنٹی کیا میں آپ کے گھر آج رات رہ سکتی ہوں پلیز، ایکچولی میں ہم دونوں کو ایک اسائنمنٹ کمپلیٹ کرنی ہے، اب یہاں گیتا اور بھومی سب سمجھتے ہیں کہ نہیں کون سے اسائنمنٹ کمپلیٹ کرنی ہے، پر پھر بھی وہ الاؤ کر دیتے ہیں، اور اننیا اور خوشی روم میں آ جاتے ہیں، سو گائس آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں پھر نیکسٹ پارٹ میں، اور دیکھتے ہیں کہ یہاں اننیا اور خوشی ساتھ میں کون سے اسائنمنٹ کمپلیٹ کرنے والے ہیں، تب تک کے لیے ٹاٹا بائے بائے، پناہ جان سے پہلے ایک پیاری سی چھوٹی سی ننھن سی ریکویسٹ یار کہ اگر ابھی تک اس ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو کس بات کی دیری ہے، جلدی سے اس ویڈیو کو لائک کر دو، کمنٹ کر دو، شیئر کر دو، اور چینل کو کر لو جلدی سے سبسکرائب، ملتے ہیں پھر نیکسٹ پارٹ میں، تب تک کے لیے ٹاٹا بائے بائے۔